बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हज़ारा एक्सप्रेस न्यूज़ और आज की अहम खबरों के साथ मैं हूं आकिब अमान। दुनिया बदल गई मगर खैबर पख्तूनख्वा का तालीमी निज़ाम न बदल सका। आज के जदीद दौर में भी गवर्नमेंट गर्ल्स प्राइमरी स्कूल की इमारत होने के बावजूद एबटाबाद का दही इलाका मेरा रहमत खान की बच्चियां तालीम से महरूम। स्कूल की इमारत को एक तरफ से जानवरों की रिहाइशगाह में तब्दील कर दिया गया। इंतज़ामिया के मुताबिक 4 कमरों पर मुश्तमिल स्कूल के आधे हिस्से को किराए पर दे दिया गया और आधे हिस्से में जानवर बांध दिए गए। मेरा रहमत खान की 1400 की आबादी वाले इलाके में बच्चों के लिए एक प्राइमरी स्कूल भी मैसर नहीं, जिसकी वजह से बच्चियों को कई किलोमीटर दूर स्कूल जाना पड़ता है, जिससे उन्हें शदीद मुश्किलात का सामना है। मानसरा की आवाम के लिए बड़ी खुशखबरी। मानसरा में कोरोना के जदीद तरीन टेस्ट का आगाज़ हो गया। डिप्टी कमिश्नर मानसरा डॉक्टर कासिम अली खान ने लैब का इफ्तिताह किया। मज़ीद तफसीलात देखें इस रिपोर्ट में। मानसरा में कोरोना के जदीद तरीन टेस्ट का आगाज हो गया। कोरोना का जदीद तरीन टेस्ट कोविड-19 एंटीजन रैपिड टेस्ट सॉर्स अल-खिदमत लैब मानसरा ने आगाज कर दिया। डिप्टी कमिश्नर मानसरा डॉक्टर कासिम अली खान ने लैब का इफ्तिताह किया। इस मौका पर प्रोजेक्ट मैनेजर शाकिर हुसैन, कामरान रियाज, जनरल सेक्रेटरी अल-खिदमत फाउंडेशन अब्दुल्ला ने अल-खिदमत लैब और अल-खिदमत फाउंडेशन मानसरा के मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के बारे में डिप्टी कमिश्नर मानसरा डॉक्टर कासिम अली खान को ब्रीफिंग दी। डिप्टी कमिश्नर मानसरा ने अल-खिदमत फाउंडेशन की काविशों की तारीफ की। उनका कहना था कि अल-खिदमत फाउंडेशन की रफ़ाई सरगर्मियाँ किसी से ढकी छुपी नहीं हैं। मौजूदा दौर में इंसानियत की खिदमत में अल-खिदमत का कोई सानी नहीं और ये इदारा मेरे दिल के बहुत करीब है। असिस्टेंट कमिश्नर बालाकोट नवाब समीर हुसैन लगारी और SHO बालाकोट मलिक आसिफ हुसैन अवान की SOPs के खिलाफ वर्जियाँ करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। असिस्टेंट कमिश्नर बालाकोट नवाब समीर हुसैन लगारी और SHO बालाकोट मलिक आसिफ हुसैन अवान ने हुकूमती लागू SOPs की खिलाफ वर्जियों के इर्तिकाब के जुर्म में एक रोज़ में कई होटल्स, कबाब फरोशों के ठिये और मुतअद्दिद दुकानों को सील किया, जबकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में मास्क के बगैर सफ़र करने वालों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाइयों के साथ कई गाड़ियां और मुतअद्दिद अफराद को गिरफ्तार करके उन्हें थाने में बंद कर दिया। तहसील बालाकोट खासकर बालाकोट शहर, काहान रोड, बालाकोट, गरलाट बाज़ार, अयूब पुल, मदनी प्लाजा और दीगर मकामात पर असिस्टेंट कमिश्नर बालाकोट नवाब समीर हुसैन लगारी और SHO बालाकोट मलिक आसिफ हुसैन अवान ने होटल्स, दुकानों, ठियों और दीगर कारोबारी मराकज़ को खुद चेक किया। हुकूमती SOPs की खिलाफ वर्जियों के इर्तिकाब में मुतअद्दिद अफराद को गिरफ्तार किया, जबकि कई होटल्स और दुकानों और कारोबारी मराकज़ को सील कर दिया गया। एबटाबाद में कोरोना वायरस के केसों में मुसलसल इजाफा। ज़िली इंतज़ामिया ने सख्त इक़दाम शुरू कर दिए। शहरियों को SOPs पर अमल दरामद के हवाले से डिप्टी कमिश्नर एबटाबाद का अड्डा और बाजार का दौरा। डिप्टी कमिश्नर का कोरोना से आगाही के हवाले से क्या कहना है, आइए सुनते हैं। जितने भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट के बड़े अड्डे हैं उन पे मौजूद हैं। हमारे साथ RTA का स्टाफ है, TMA का स्टाफ है, पुलिस, ट्रैफिक पुलिस है, दूसरी पुलिस है। आज हमारे आने का मकसद ये है कि जो कोरोना की वबा एबटाबाद में फैली हुई है, पूरे मुल्क में फैली हुई है, उसमें हमने लोगों को बावर करवाना है और हमने जो सरकारी अड्डे हैं या प्राइवेट अड्डे हैं उनके जो मालिकान हैं उनको बावर करवाना है कि कोई भी मुसाफिर बगैर मास्क के अंदर नहीं बैठेगा। हर जगह हाथ धोने की सहूलत मौजूद होनी चाहिए। अगर हमारे वेटिंग एरियाज़ हैं उधर हम सोशल डिस्टेंस पे उन लोगों को बैठाएं, ताकि अगर ये चीज़ हम फॉलो नहीं करेंगे तो ये मर्ज तेज़ी से फैलता रहेगा। तो इसको रोकने के लिए हमने बेसिक 3 चीज़ें करनी है। मास्क पहनना है, हाथ धोने और एक सेफ डिस्टेंस या सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना है। और इसी सिलसिले में आज हम निकले हैं। आज हम बाज़ारों का विज़िट कर रहे हैं, हम अड्डों का विज़िट कर रहे हैं। हमने मसाजिद में जाके जो हमारे उलमा इकराम हैं उनके थ्रू भी लोगों को एजुकेट कर रहे हैं। इसमें हमारा जब तक अवाम मिल के हमारा साथ नहीं देगी तो इस वबा पे हम काबू नहीं पा सकेंगे। तो मैं एबटाबाद के जितने शहरी हैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि खुद निकलें, आपके फैमिली वाले निकलें, आपके दोस्त अहबाब निकलें तो काइंडली मास्क पहने, हाथों को साफ रखें, कॉन्टिन्यूसली साफ करें, पानी से धोएं, सैनिटाइजर से साफ करें और कहीं भी आप बैठते हैं तो सेफ डिस्टेंस या सोशल डिस्टेंस मेंटेन करें। मरहूम समाजी कारकुन आरिफ कश्मीरी की याद में ताज़ीती रेफरेंस का इनेकाद।
شہین کالج میں منعقدہ تقریب میں بلائنڈ ایسوسی ایشن کے عہدیداران، محکمہ تعلیم کے افسران و اہلکاران، سیاسی شخصیات، تاجروں، صحافیوں، ہزارہ یونیورسٹی کے ذمہ داران، اساتذہ، طلباء، مرحوم کے عزیز و اقارب نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں عمیر خان آباد کی اس رپورٹ میں۔ شنکیاری مرحوم سماجی کارکن عارف کشمیری کی یاد میں تعزیتی ریفرنس کا انعقاد۔ شاہین کالج میں منعقدہ تقریب میں بلائنڈ ایسوسی ایشن کے عہدیداروں، محکمہ تعلیم کے افسران، سیاسی شخصیات، تاجروں، صحافیوں، ہزارہ یونیورسٹی کے ذمہ داران، اساتذہ، طلباء، مرحوم کے عزیز و اقارب نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس تعزیتی ریفرنس کا اہتمام حلقہ یاران عارف کشمیری اور پاکستان ایسوسی ایشن آف دی بلائنڈ مانسیرا نے مل کر کیا تھا۔ اس موقع پر خطاب کرنے والوں میں سے اے ڈی او سرکل بٹل محمد اشتیاق، نامور شارع تاج الدین، جعفر اقبال، خرم شاہ جی، صحافی عادل پکھلوی، محمد خالد حبیب اور دیگر شامل تھے، جنہوں نے محمد عارف کشمیری کے ساتھ بیتے لمحات کی یادداشتوں کا تذکرہ کیا اور ان کی سماجی، تعلیمی اور ادبی خدمات پر روشنی ڈالی۔ مقررین نے اپنے خطاب میں محمد عارف کشمیری کی شاعری، نعت گوئی اور گائیکی پر بھی اظہار خیال کیا۔ مقررین نے کہا کہ عارف کشمیری کا دفتر سماجی، فلاحی، علمی اور ادبی سرگرمیوں کا مرکز تھا۔ ان کے دوست، احباب اور اہل علاقہ ان خوبصورت محفلوں سے محروم ہو گئے۔ تقریب کے دوران مقررین نے مقتول محمد عارف کشمیری کیس میں پولیس کی سستی اور ناقص تفتیش کی مذمت کی اور شدید تحفظات کا اظہار کیا۔ آخر میں مرحوم محمد عارف کشمیری کے لیے اجتماعی فاتح خوانی اور دعائے مغفرت کی گئی۔ خانپور میں پہلا قاضی سہیل احمد مرحوم کرکٹ ٹورنامنٹ اختتام پذیر ہو گیا۔ فائنل میچ میں گرین سٹار کی ینگ فائٹرز پر برتری برقرار۔ فائنل میچ میں روایتی حریفوں کے درمیان کانٹیدار مقابلے کے بعد گرین سٹار نے میدان مار لیا۔ شائقین کرکٹ کا فائنل میچ میں گرین سٹار کی کامیابی کے بعد جشن۔ نوجوانوں میں مثبت کھیلوں کو فروغ دینا ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ ایکسچینج کرکٹ گراؤنڈ کی پچ کو اکھاڑنا شائقین کرکٹ کو کھیل سے دور کرنے کی سازش ہے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں سے واقعے کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ ٹریفک وارڈن ہیڈ کانسٹیبل محمد فرید محکمہ پولیس میں اپنی مدت ملازمت پورے کرنے کے بعد آج باعزت طریقے سے ریٹائر۔ اس سلسلے میں ڈی پی او آفس میں شاندار الوداعی تقریب کا انعقاد۔ بٹگرام پولیس کے ہیڈ کانسٹیبل محمد فرید مدت ملازمت پوری ہونے پر آج محکمہ پولیس سے باعزت طریقے سے ریٹائر ہو گئے۔ محمد فرید ایک محنتی، قابل، دیانتدار، اعلی اخلاق کے مالک اور خاموش طبع آفیسر تھے، جنہوں نے تقریباً 37 سال بحیثیت پولیس ملازم ملک و قوم کی خدمت کی۔ اس موقع پر ڈی پی او بٹگرام طارق سہیل مروت، ایس پی انویسٹیگیشن بٹگرام نذیر احمد خان اور ٹی پی او سرکل بٹگرام اورنگزیب خان نے محمد فرید کی 37 سالہ خدمات پر انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ ریٹائر ہونے والے ملازمین کی لازوال خدمات کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ تمام ریٹائر ملازمین پولیس فیملی کا حصہ ہیں اور کسی بھی مشکل کی صورت میں محکمہ ان کو تنہا نہیں چھوڑے گا۔ ساتھ ہی ملازمین نے محمد فرید کو تحفے اور پھولوں کے گلدستے پیش کیے اور نیک تمناؤں اور دعاؤں کے ساتھ رخصت کیا۔ ملک میں کرونا کا پھیلاؤ تشویشناک۔ 24 گھنٹے کے دوران 89 اموات، 2885 نئے مریض رجسٹر۔ کرونا وائرس سے 89 افراد جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد اموات کی تعداد 8487 ہو گئی۔ پاکستان میں کرونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 4,23,179 ہو گئی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید ملکی اور علاقائی خبروں کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور فالو کیجیے۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔